ईरान झुकने वाला नहीं है, ना उस वक्त झुका था, ना अब झुकेगा, ना बाद में झुकेगा, इसलिए कि वो अली इब्न अबी तालिब का चाहने वाला है। मौत हम गले लगा लेंगे मगर किसी के सामने झुकेंगे नहीं। तुम अपनी तादाद पर ना जाना, अपने असलाह पर ना जाना। आज तुम्हारा मुकाबला उस कौम से है जिन्हें मौत उतनी ही अजीज है जितनी तुम्हें जिंदगी अजीज है। आज हमारे को लाखों की फौज नहीं, एक सलाहुद्दीन का यूवी काफी है। आयतुल्लाह खामनाई साहब जब तक जिंदा थे किसी ताकत से नहीं डरते थे, वो एक ही आवाज कहते अल्लाहु अकबर, अल्लाह से बड़ी कोई ताकत नहीं है। आज नेतन्याहू ये सोच रहा है कि हम ईरान को खत्म कर देंगे, मगर उसने ये वादा लिया है कि ईरान को हम बाकी रखेंगे, चाहे आयतुल्लाह खामनाई साहब की शक्ल में हो या इससे पहले कबल जितने भी शोहदा गुजरे हैं सबको कत्ल करता रहा। मगर आज भी हक है और कल भी हक बाकी रहेगा। इस ईरान मुंह तोड़ जवाब देगा इंशाअल्लाह ताला। इनकी बर्बादी का आगाज हो चुका है इंशाअल्लाह। और ईरान सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खamenei के मौत के बाद लगातार अलग अलग हिस्सों में, मुल्क के अलग अलग हिस्सों में आवाम सड़कों पर है, एहतजाज कर रहे हैं, गम का इजहार कर रहे हैं। अभी हमारे साथ मौजूद हैं, यहाँ पर हैदराबाद में हम हैं। क्या कहेंगे जिस तरीके से आयतुल्लाह अली खamenei की मौत हुई है उसके बाद? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हमेशा बातिल ताकत ने ये चाहा है कि हक़ को मिटा देना। जैसे इससे कबल भी आप देखेंगे तो मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को करबला में यजीद ने मिटाना चाहा, मगर उसने कहा कि मैं बाकी रखूँगा। यही रमज़ानुल मुबारक का महीना है जो 19 रमज़ानुल मुबारक में मस्जिद कुफा के अंदर हज़रत अली इब्न अबी तालिब को कत्ल किया गया। सिर्फ इसलिए कत्ल किया गया कि हक़ को मिटा देना है, मगर अल्लाह ने कहा मैं हक़ को बाकी रखूँगा। आज नेतन्याहू ये सोच रहा है कि हम ईरान को ख़त्म कर देंगे, मगर उसने ये वादा लिया है कि ईरान को हम बाकी रखेंगे, चाहे आयतुल्लाह खामनाई साहब की शक्ल में हो या इससे पहले कबल जितने भी शोहदा गुजरे हैं सबको कत्ल करता रहा। मगर आज भी हक़ है और कल भी हक़ बाकी रहेगा। इसके बाद यहीं पर तमाम नहीं होता है, उसके बाद जंग और आगे बढ़ेगी और नेतन्याहू देखेगा ये चीज़, और अमेरिका भी देखेगा किस तरह अमेरिका को ईरान खत्म कर देता है, क्योंकि अल्लाह ने वादा लिया है ईरान को हमेशा हम बाकी रखेंगे। वहीं से जंग की इब्तिदा होगी और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम जो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम है वो ज़हूर फरमाएंगे। तो यही नेतन्याहू की जो भी औलादे होंगी सबसे जंग होगी और उसके बाद सबको फिन्नार कर इस दुनिया में अदल इंसाफ बाकी रहेगा। सिर्फ मुसलमान हुकूमत जो रहेगी सिर्फ मुसलमान की रहेगी और वो हुकूमत करने वाले इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम होंगे। क्या कहेंगे देश के प्राइम मिनिस्टर से आप क्या अपील करेंगे? प्राइम मिनिस्टर से यही अपील करेंगे कि नेतन्याहू की हुकूमत को हटाया जाए और जो फसाद इख्तलाफात जो फैला रहे हैं उनको ख़त्म किया जाए और अमेरिका को दबाव डाला जाए कि जो नेतन्याहू को दूसरे चीज़ें देकर और भड़का कर ईरान के खिलाफ जो जंग चल रहा है वो जंग को ख़त्म किया जाए। लेकिन अमेरिका तो कह रहे हैं ना कि हम अभी भी कह रहे हैं आप पीछे हट जाइए, अभी भी कह रहे हैं पीछे हट जाइए, ईरान से कह रहे हैं अभी भी पीछे हट जाए। वो तो ईरान झुकने वाला नहीं है, ना उस वक्त झुका था, ना अब झुकेगा, ना बाद में झुकेगा, इसलिए कि वो अली इब्न अबी तालिब का चाहने वाला है। जैसे अली किसी दुश्मन के सामने झुके नहीं थे, इसीलिए कहा मौत हम गले लगा लेंगे मगर किसी के सामने झुकेंगे नहीं। एक सवाल एक सवाल और हमेशा से उठता रहा है जब भी इजराइल और ईरान के बीच कन्फ्लिक्ट रहा है, इजराइल और फ़लस्तीन के बीच कन्फ्लिक्ट रहा है, वो सवाल ये है कि मिडिल ईस्ट के जो भी मुस्लिम ममालिक हैं वो खामोश रहे हैं। उस पर भी सवाल उठते हैं कि आखिर ये मुस्लिम ममालिक बोल क्यों नहीं रहे, या ये मुस्लिम ममालिक इजरायली जुल्म के खिलाफ सामने क्यों? इसलिए कि अमेरिका की ताकत से वो डर रहे हैं और ये आयतुल्लाह खामनाई साहब जब तक जिंदा थे किसी ताकत से नहीं डरते थे, वो एक ही आवाज कहते अल्लाहु अकबर, अल्लाह से बड़ी कोई ताकत नहीं है। आयतुल्लाह खमैनी साहब भी यही कहा करते थे अल्लाहु अकबर, न इजराइल है न अमेरिका है, जो कुछ है अल्लाहु अकबर है। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपसे बातचीत करने के लिए। क्या कहेंगे आयतुल्लाह खamenei की मुंह तोड़ जवाब देंगे इंशाअल्लाह ताला। ईरान मुंह तोड़ जवाब देगा इंशाअल्लाह ताला। हैदराबाद दारुशफा से आया हूँ उलमा और ज़ाकिरीन के साथ। हुसैनी स्क्वाड एक मेरी टीम है जो बिना मज़हब व मिल्लत हम उसके लिए काम करते हैं। मैं उसका फाउंडर जनरल सेक्रेटरी सैयद सरवर सिब्त नज़वी। जैसे कि यहाँ पर अभी रियाजुल हसन अफंदी MLC साहब भी आए और माजिद हुसैन साहब जो MLA नामपल्ली के हैं। हम बेहद शुक्रगुजार है बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब का भी
اور رہی بات انا للہ و انا الیہ راجعون، جو آغا سید علی خامنئی صاحب کو جو شہید کیے، وہ یہ آج سوچ رہے ہیں کہ آج ہم خوش ہیں، مگر وہ خوش نہیں ہیں، ان کی بربادی کا آغاز ہو چکا ہے انشاءاللہ۔ اور رہی بات آپ جو بول رہے ہیں کہ یہ جو عرب کنٹری خاموش کیوں بیٹھے ہیں، تو وہ ان کا مسئلہ ہے صرف مالی دولت سے۔ خامنئی صاحب ایک ایسی شخصیت تھے کہ ان کو مالی دولت سے کوئی مطلب نہیں تھا، ان کو اللہ کی ذات پہ وقت کے امام مہدی علیہ السلام جو تھے ان کے پر بھروسہ تھا، اور ان لوگ دنیا داری کی لیے جی رہے ہیں، اور خامنئی صاحب کل مسلمان کے لیے جیے، اور بنا مذہب و ملت کے لیے جہاں بھی مسلمان کے لیے پر ظلم ہوتا تھا وہ سب سے پہلے آگے ٹھہرتے تھے۔ تو آج وہ شہید کا مقام پائے، اور بے شک اللہ اور اہل بیت کے صدقے سے انہوں جنت میں جگہ ہوں گی ان کی۔ آج ہمارے کو لاکھوں کی فوج نہیں، ایک صلاح الدین کا ایوبی کافی ہے۔ جس دن اللہ چاہیں گا اس کا نزول ہوگا، اور جتنے بھی لوگ مسلمانوں کو پریشان کریں گے ان کو نیست و نابود کریں گے ہم لوگ انشاءاللہ۔ اللہ اکبر۔ کیا کہیں گے؟ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں بھائی، ہمارے صحابہ تھے خالد بن ولید، ان کی بات ہے، انہوں نے کہا تھا رومیوں سے تم اپنی تعداد پر نہ جانا، اپنی اسلحہ پر نہ جانا۔ آج تمہارا مقابلہ اس قوم سے ہے جنہیں موت اتنی ہی عزیز ہے جتنی تمہیں زندگی ہی عزیز ہے۔ بس یہی بات بولنا چاہوں گا، ایک آئے گا اللہ نے ایسا پیدا کریں گا ہندوستان میں جو مسلمانوں کے لیے حق کے لیے، آج ہے اسد الدین اویسی جو مسلمانوں کے لیے لڑ رہا ہے، آج ہے نام پلی میں اللہ نے جسے اتارا ہے اسے ماجد حسین کہتے ہیں۔ کچھ بھی ہو جائے ماجد حسین، کسی کو تکلیف ہو جائے ماجد حسین دوڑتے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں بتا تیری پریشانی کیا ہے۔ کوئی نہیں ایسا حکمران جو حیدرآباد میں اللہ نے اسد الدین اویسی کو پیدا کیا ہے۔ بس اتنا ہی بولنا چاہوں گا، خالد بن ولید کے اپنے الفاظ ذہن میں رکھیے پورا مسلمانہ۔ آج تمہارا مقابلہ اس قوم سے ہے جنہیں موت اتنی ہی عزیز ہے جتنی تمہیں زندگی عزیز ہے۔ بس السلام علیکم۔ چلیے دیکھیے، کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ محمد عاشق ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ میں کچھ نہیں آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام صدیق ہے۔ کیا کہیں گے؟ میں یہی کہنا چاہوں گا، یہ جو بھی ہوا ہے یہ غلط ہوا ہے، اسلام کبھی نہیں جھکے گا، جو بھی ہوگا اسلام کے لیے ہوگا۔ سب مسلمانوں کو ایک ہونا ہے، ایک ہو کے مسلمان کو اسلام کے لیے لڑنے کا ہے۔ آج بات اسلام پر آ گئی ہے، ہم اسلام کے اوپر نہیں سنیں گے، مسلمان کون سا بھی فرقہ والا ہوں تو اسلام کے اوپر نہیں جھکے گا۔ اسلام کی بات آ گئی ہے، کوئی مسلمان جھکنے والا نہیں ہے، اور جواب انشاءاللہ ضرور دیا جائے گا۔ چلیے دیکھیے، حیدرآباد میں تھے، حیدرآباد کے عوام سے بات چیت کر رہے تھے ہم یہاں پر لوگوں سے۔ کیا کہیں گے سر؟ کیا نام ہے آپ کا؟ محمد جلیل۔ حیدرآباد میں جی ہاں، کیا کہیں گے جس طریقے سے آیت اللہ خامنئی کی موت ہوئی؟ ملک کے الگ الگ حصوں سے لوگ سڑکوں پر اتر رہے ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے، بڑی تکلیف ہو رہی ہے، حالانکہ ہم ہر ایک کا لحاظ کرتے تھے، ہر ایک کا اللہ کی مرضی، اللہ بہتر جانتا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن ظالم جو ہے کبھی نہ بھی تباہ ہو جائیں گا، اللہ سے یہ امید ہے۔ کیا میسج دے رہے ہیں باقی جو مسلم ممالک ہیں؟ ان پہ بھی سوال اٹھتے رہے ہیں لگاتار کہ وہ خاموش رہے ہیں اسرائیل فلسطین کانفلکٹ کے بیچ، اسرائیل ایران کانفلکٹ کے بیچ، تو ان کو کیا میسج دے رہے ہیں آپ؟ یہ کہنا چاہوں کہ سارے مسلم جو کنٹریز ہیں خاموش بیٹھے ہیں، کہ ایک ہی مرد ہے جو ایران اٹھ کے بیٹھا ہے، واقع قابل تعریف ہے، میں یہی کہہ سکتا ہوں۔ لیکن جو ایران کو جو لیڈ کر رہے تھے اب وہ بھی نہیں رہے ہیں۔ اس کے بعد ان کے فرزند ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ ریکور کریں گے اس چیز کو، اللہ سے امید ہے۔ چلیے دیکھیے، کاٹ دو۔